हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अब हम रिएक्शन करने वाले हैं एक बेहद ही अजीब कंट्रोवर्सी है जो कि सऊदी अरब में है। मैं आई डोंट नो ये अब राइट नाउ की वीडियो है या फिर ओल्ड वीडियो है, बट ये चीज़ जो टाइटल है वो होना नहीं चाहिए। सऊदी अरेबिया डिस्ट्रॉइंग इस्लामिक हेरिटेज साइट्स। जो इस्लामिक जगह है सऊदी अरेबिया में के अंदर, जो इस्लामिक जगह है, जो इस्लामिक प्लेस है, ज़मीन है जो इस्लामिक, उसको डिस्ट्रॉय कर रहा है, ये टाइटल के अंदर है। और ये क्यों कर रहा है, और ऐसा वैसे होना तो नहीं चाहिए। किसी भी कोई भी जो धार्मिक जगह है उसे आप इस तरीके से तोड़ नहीं सकते हो या फिर डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते हो। तो इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि क्यों हो रहा है ऐसा और क्या रीज़न है, मतलब इसके पीछे जो ये इस तरह की हरकत या फिर इस तरह के फैसले सऊदी अरब ने लिए हैं। तो हम वीडियो का कंप्लीट देखेंगे और डेफिनेटली अगर पुरानी वीडियो है तो हिस्टोरिकल वीडियो है, नॉलेजेबल वीडियो है कि कब किस तरह से कौन सी धार्मिक प्लेस को तोड़ा गया था। तो आप कंप्लीट वीडियो देखिएगा। फिलहाल हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। सऊदी अरेबिया अपनी इस्लामी शनाख्त को ख़त्म करने जा रहा है। हिजाज़ मुक़द्दस जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके सहाबा की कब्रों समेत इनकी रिहाइशें और मुक़द्दस निशानियाँ मौजूद हैं, इन्हें ना सिर्फ स्मार्ट और तरक्की याफ्ता शहर के नाम पर ख़त्म कर दिया गया है, बल्कि जिन चीज़ों में या जिन मकामात के अंदर इन्हें बदला गया है वो दरअसल इन मकामात की तौहीन है। सऊदी अरेबिया के मुक़द्दस तरीन शहर मक्का ने इस वक्त अपने 95 यानी 95% हिस्से से ज़्यादा मजहबी आसार को खो दिया है, जिसकी वजह है बड़े बड़े टावर्स और आसमान को छूती ऊंची तरीन इमारतें। तोसी के नाम पर इन तमाम मुक़द्दस निशानियों को एक एक करके ख़त्म किया जा रहा है, जिसके अंदर मस्जिद, सहाबा कराम के घर और इनकी कब्रों तक के निशान शामिल हैं, सिर्फ इसलिए कि ये निज़ाम और इमारतें सऊदी अरेबिया के लिए लाखों डॉलर पैदा कर सकें, जो कि विजन 2030 के तहत हम जिद्दा, रियाद जैसे शहरों के अंदर बीच, नाइट क्लब, म्यूज़िकल कॉन्सर्ट और सिनेमास की सूरत में देख चुके हैं कि यूरोपीय अवाम को अपने घर जैसा माहौल महसूस करवाने के लिए कैसे इस मुल्क की तारीख का नक्शा तक सऊदी बादशाहत ने बदल दिया है। मगर मक्का और मदीना जैसे मुक़द्दस तरीन मकामात के निशानात तक मिटा डालना, जिससे इस्लामी तारीख की शुरुआत और इनके आबा व अजदाद की तारीख जुड़ी है, कोई आम सी बात नहीं है। इससे साफ ज़ाहिर है कि सऊदी अरेबिया की हुकूमत अपनी तारीख को ही मिटाना चाहती है, मगर इससे भी ज़्यादा अफसोस कि इस पर कोई भी शख्स बात ही नहीं कर रहा। जिस वेबसाइट पर मैंने रिसर्च के लिए इसके मुतालिक आर्टिकल पढ़ना शुरू किया, हैरत अंगेज़ तौर पर इसका लिंक भी पाकिस्तान में बैन है। ये वो घर है जिसमें 570 ईस्वी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। ऐसी मुक़द्दस जगह को मस्मार करके पहले तो जानवरों की मंडी के अंदर बदल दिया गया, लेकिन जब मक्का के लोगों ने इस पर ज़बरदस्त एहतजाज किया तब इसे मजबूरन लाइब्रेरी के अंदर बदल दिया गया। कोई इनसे सवाल करे कि ऐसी क्या मजबूरी थी कि पूरे शहर के अंदर इनको लाइब्रेरी या मंडी के लिए कोई और जगह दस्तयाब नहीं थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर, जहाँ पर उन्होंने मक्का से हिजरत करने के बाद मदीना में क़याम किया, इसे भी गिरा दिया गया है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे करीबी दोस्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का घर है, इसे गिराकर इस हिल्टन होटल की अजीम शान बिल्डिंग के अंदर बदल दिया गया है, जिसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी हज़रत खदीजा का घर है और यहाँ पर कुरान पाक की कुछ आयात भी नाजिल हुई। इसके अलावा आपकी बेटी ज़ैनब, रुकैया, उम्मे कलसूम, फ़ातिमा और बेटा कासिम भी इसी घर के अंदर पैदा हुए। आप तसव्वुर कर सकते हैं कि इस घर का भला क्या किया होगा। इसे ना सिर्फ गिरा दिया गया बल्कि यात्रियों के लिए एक बैतुल खला के अंदर बदल दिया गया। दारे अरकम यानी इस्लाम का पहला स्कूल, जहाँ पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम को कुरान सिखाया करते थे, इसे भी मस्जिदुल हराम की तोसी के अंदर ख़त्म कर दिया गया है। जंग ओहद में जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदाने मुबारक शहीद हुए थे तो इन दांतों को ज़मीन के अंदर दफना दिया गया था। इस मुक़द्दस जगह की भी निशानदही के तौर पर निशानी मौजूद थी, जिसे ख़त्म कर दिया गया है। जमजम के कुएं पर मौजूद महराब हो या बैतुल होज़न, जो शहर मदीना के कब्रिस्तान बकी के अंदर अब एक मस्मार इमारत है, जहाँ पर हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कुछ मुद्दत तक इबादत और अपने वालिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के सोग के गम में अपना वक्त यहाँ पर गुजारा करती। इस जगह पर एक कमरा मौजूद था जिसके ऊपर गुंबद था, जो कि सन 1344 के अंदर ख़त्म कर दिया गया, क्योंकि शिया हज़रात इसे बहुत ही मुक़द्दस समझकर यहाँ पर विज़िट किया करते हैं। इंसानों की माँ हज़रत बीबी हवा की कब्र, जो कि जिद्दा के अंदर मौजूद थी, इसे कंक्रीट की दीवारों से कवर कर दिया गया है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला की कब्र का निशान भी गायब कर दिया गया और हजूर के चचा हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब का घर और इनके नाम की मस्जिद को भी सऊदी हुकूमत ने हटा दिया है। सिर्फ इनकी कब्र के गिर्द
کچھ پتھر نشانی کے طور پر موجود ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ بی بی آمنہ کی قبر کا نشان بھی باقی نہیں رکھا، اس پر بھی صرف کچھ پتھر رکھے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بے تحاشا عمارتیں اور یادگاریں ایسی موجود ہیں جنہیں ویڈیو کے اندر ہم بیان نہیں کر رہے، مگر وہ سعودیہ کی بادشاہی حکومت کے انتظامات کی وجہ سے مکمل طور پر ہٹا دی گئی ہیں، جن کے اندر بہت ساری مسجدیں بھی شامل ہیں۔ تاریخی حجیات قلعے کو بھی گرا دیا گیا ہے، جسے سلطنت عثمانیہ کے دور میں 19ویں صدی میں پہاڑوں پر بنایا گیا تھا تاکہ مسجد الحرام کی حفاظت اور اونچائی سے اس پر نظر رکھی جا سکے۔ مکہ کلاک ٹاور، جو کہ دنیا کی اونچی ترین عمارتوں میں سے ایک ہے، برطانوی بگ بینگ کی نقل پر بنائی گئی تھی۔ حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اونچی ترین عمارتوں کو بنانے سے منع فرمایا اور اسے قیامت کی نشانی بتایا۔ سعودی عربیہ کے لوگوں کے اندر خود اس بارے میں غم و غصہ پایا جاتا ہے، لیکن بادشاہت اور اپنی جان کے خوف سے وہ اس بارے میں احتجاج بھی نہیں کر سکتے۔ سعودی بادشاہ محمد بن سلمان اپنی تقریروں میں بار بار یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم سعودی عربیہ کو اگلا یورپ بنانے والے ہیں، یعنی انہی کے جیسا کلچر ہوگا، انہی کے رہن سہن اور بے حیائی کا ماحول۔ اسی لیے نیوم سٹی اور ون لائن سٹی جیسے منصوبوں پر کام کیا جا رہا ہے، جس کے اندر زیادہ تر انویسٹمنٹ امریکہ اور اسرائیلی کمپنیز کر رہی ہیں۔ یہاں پر ان لوگوں کو نہ صرف سیاحت کے لیے اٹریکٹ کیا جائے گا بلکہ آباد کاری بھی کروائی جا سکے گی۔ ترک حکمرانوں نے بھی اپنے دور خلافت یعنی سلطنت عثمانیہ کے دور کے اندر بہت ساری نئی تعمیرات مکہ اور مدینہ کے اندر کروائی، ان کی پالیسیز سے لاکھ اختلاف، لیکن مکہ اور مدینہ جیسے مقدس شہروں کا جتنا احترام اس دور کے اندر کیا گیا، اس کی نشانیاں اب تک موجود ہیں، جن میں تعمیرات کے منصوبے اور اسلامی ورثہ کی حفاظت کے لیے اٹھائے جانے والے اقتدامات شامل ہیں۔ اب مسلم امت حسرت سے معاہدہ لوزان کی طرف دیکھ رہی ہے کہ جیسے ترکی کے ہاتھ پاؤں دوسری جنگ عظیم کے بعد باندھ دیے گئے تھے اور خلافت پر 100 سال کے لیے پابندی لگا دی گئی تھی، اور وہ مدت 2023 کے اندر اب ختم ہو رہی ہے، تو کیا ایک بار پھر سے ترکی مسلمان امت کو خلافت کے نیچے اکٹھا کرنے میں کامیاب ہو سکے گا؟ کیا ایک بار پھر سے آج کے ٹائم کے اندر بھی خلافت کا نظام قائم ہو سکتا ہے؟ یہ سب سے بڑا سوال ہوگا۔ سعودی عربیہ کے اندر موجود تاریخی ورثہ ایک ایسا اثاثہ تھا جہاں پر پہنچ کر انسان خود کو اسی ٹائم کے اندر محسوس کرتا تھا جیسے ٹائم کے اندر پیچھے جا کر اسی وقت کا حصہ بن گیا ہو۔ ایک روحانی سا سکون دل پر طاری ہوتا، لیکن بدقسمتی سے یہ سب کچھ صرف تصویروں تک محدود ہو کر ماضی کی ایک یاد بن چکی ہے، کیونکہ سعودیہ کی حکومت اب اس سرزمین کو اور اپنی تاریخ کو نہیں بلکہ اسلام کی تاریخ کو مٹا رہی ہے۔ بحیثیت مسلمان ہم صرف افسوس اور احتجاج ہی کر سکتے ہیں کہ ہمیں یورپین اور ویسٹرن ماحول اور کلچر کی نہیں بلکہ اپنے اسلامی ورثہ کی ضرورت ہے۔ اگر ایسا ہی چلتا رہا تو بہت جلد اس خطے سے صرف یہ نشانیاں ہی نہیں بلکہ عرب کی پہچان بھی ختم ہو جائے گی، کیونکہ یہ پہچان انہیں دنیا میں اسلام سے ہی ملی ہے۔ اسی لیے جب عربوں کی بدعمالیاں حد سے بڑھ گئی تھی تو بالکل اللہ کی لاڈلی امت بنی اسرائیل کی طرح اللہ نے انہیں ہٹا کر ایک نئی امت کو مسلمان امت کی حکمرانی عطا کر دی، مثلاً سلطنت عثمانیہ، کیونکہ جو قوم اپنی تاریخ کو بلا دیتی ہے وہ خود بھی صفحہ ہستی سے مٹ جاتی ہے۔ آپ کے خیال میں اس سب کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ مجھے امید ہے آمین۔ اوکے، تو گائز بات یہ ہے جیسا کہ ویڈیو کے اندر بتایا گیا ہے کہ سعودی عربیہ میں کیسے اسلامک ہیریٹیج کو سائٹس کو ڈسٹروائے کیا جا رہا ہے، اور کیسے کہ نئی نئی پروجیکٹس بنائی جا رہی ہے، جو صرف پروجیکٹس میں بتا رہا ہوں۔ ویسے ایک حساب سے دیکھا جائے تو اگر آپ تھوڑا ڈیولپ کرو گے تو کچھ چیزیں ہیں آپ کو نئی بنانے کی ضرورت ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ آپ پرانی جو اسلامک جگہ ہے انہی کو جگہ کو توڑ کر بنائی جائے۔ وہ الگ بھی لینڈ ایکوائر کی جا سکتی ہے اس کے لیے، کیونکہ زمین کی کمی نہیں ہے، ایسی بات تو نہیں ہے کہ زمین کی کمی ہے، تو آپ نیکسٹ الگ سے زمین کو ہے مطلب آپ ویسی زمین یوز کر سکتے ہو جو کسی کام کی نہیں ہے، یا پھر بٹ آپ اسلامک جگہ کو ڈسٹروائے کر کے اس کے اوپر کچھ الگ الگ چیزیں بنا رہے ہو، یا جیسے کہ انہوں نے کہا نائٹ کلب بنا رہے ہیں، مالس بن رہے ہیں، ایسے چیزیں، تو وہ تھوڑا بہت غلط لگتا ہے۔ بٹ ہاں ڈیولپمنٹ بھی بہت زیادہ ضروری ہے، دونوں پرسپیکٹیو کو آپ سمجھو گے تو اس طریقے سے آپ کو دکھے گا، آپ اس طریقے سے دیکھ سکتے ہو۔ اور دو لائن اس کے اندر جو سعودی عرب کے اندر ایک پروجیکٹ ہے جو دا لائن کر کے انہوں نے بتایا تھا، وہ میں نے دیکھا تھا، وہ بہت زیادہ ہائی ٹیک بن رہا ہے، مطلب بہت زیادہ ہائی لیول کی چیزیں ہیں اس کے اندر، اور بالکل ڈیولپمنٹ ایک انسانی زندگی کو ایک نئی دشا کی اور لے کے جانے والی ہے وہ چیزیں، تو وہ بہت پیاری ہے، آپ لوگ ضرور گوگل کر کے سرچ کر سکتے ہو دا لائن کے پروجیکٹ۔ باقی ویڈیو کو لائک شیئر کر سکتے ہیں، اور سبسکرائب۔ فی الحال ملتے ہیں آپ سے اس طرح کی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے، ٹیک کیئر، تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔